जी सर। हाजिरानी जमात, मेरे प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज की तारीख है 8 फरवरी, दूसरा महीना, सन 2021, बरोज पीर। आप और हम फिर हाजिर हुए हैं उर्दू की तालीम पढ़ने और समझने के लिए। ठीक है, इससे पहले हम एक छोटी सी दुआ पढ़ेंगे। मैं दुआ पढ़ूंगी, आप लोग गौर से सुनेंगे। ठीक है, दुआ है। खुदा तू बड़ा है, तुझी से दुआ है, बना हमको अच्छा, बना हमको सच्चा, हमें एक कर दे, हमें नेक कर दे, तेरी रहमतों का रहे हम साया, सदा मुस्कुराए, तुझे ना भुलाए, गमों में खुशी में तेरी बंदगी हो, यही जिंदगी हो, आमीन। अच्छा, अभी हम एक सवाल की तरफ आते हैं। बेटा, आप लोगों ने आसमान पर कौन कौन सी चीजें उड़ती देखी है? आसमान पे तो बहुत देखे हैं आपने, कौन कौन सी चीजें उड़ती देखी है, जरा बताएंगे? हाँ, शाबाश, परिंदे हैं, और हवाई जहाज है, और क्या है? और क्या उड़ता है आसमान पर? जी हाँ, रॉकेट, हेलीकॉप्टर। और क्या उड़ता है आसमान पर जो बड़े शौक से उड़ाते हैं नीचे जमीन पे रहकर हम? जी हाँ, पतंग, शाबाश। तो आज हम उर्दू की दरसी किताब से नज़म मेरी पतंग पढ़ेंगे और समझेंगे। वैसे तो बेटा आप लोगों ने ये नज़म पढ़ी भी है और समझी भी है, सही है, लेकिन आज इस नज़म में हम मजीद नए हुरूफ को समझेंगे और पढ़ेंगे। अच्छा, ठीक है, चलो पढ़ते हैं हम नज़म। नज़म का उन्वान है मेरी पतंग। देखो मेरी पतंग, कैसा है इसका रंग, देख उड़ने का ढंग, लोग सारे हैं दंग, जी में ये है उमंग, मैं उड़ूं इसके संग। फिर से एक बार पढ़ेंगे। देखो मेरी पतंग, कैसा है इसका रंग, देख उड़ने का ढंग, लोग सारे हैं दंग, जी में है ये उमंग, मैं उड़ूं इसके संग। अब हमने ये नज़म पढ़ी। अब नज़म में, इस नज़म में दो तरह के, दो किस्म के नून आए हैं। अब हम ये नून कौन से हैं इसको हम देखेंगे, जानेंगे और समझेंगे कि ये दो किस्म के नून कौन से हैं, इनके नाम क्या है। ठीक है, तो पहला जो है, देखो आपके स्क्रीन पर है, नून गुन्ना। नून गुन्ना, नून गुन्ना, इसमें जो है ये पतंग है, रंग है, नून गुन्ना, रंग रंग ढंग ढंग संग। ठीक है, अब इसमें ये नून गुन्ना किस कौन सा है? पहला नून गुन्ना पतंग, पतंग, ये नून वस्ता,
नून गुन्ना, देखो ये, सॉरी वो नहीं था, ये नून गुन्ना, ये आपको दिख रहा है, ये नून गुन्ना है। इसमें जो है ये नून गुन्ना कैसा है, आधा लाम है, इसमें नुक्ता नहीं है, इसमें नुक्ता नहीं है, ये नून गुन्ना है, ये पहली किस्म जो हमने पढ़े थे ना, मुड़ू मैं, ये नून गुन्ना आधा लाम है, इसमें नुक्ता नहीं रहता है। इसकी आवाज हम नाक से निकालते हैं, नाक से निकालते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे माँ, माँ, ये लफ्ज जो है माँ, ये लफ्ज हर कोई बोलता है, बड़ा प्यारा लफ्ज है, दुनिया का सबसे प्यारा लफ्ज यही है माँ, अल्लाह के बाद। जैसे हम बोलते हैं ना, अल्लाह को कितने प्यार से हम बोलते हैं, वैसे माँ, अया, अया, खूबियां, परछाइयां, मामू, यहाँ, मैं और बोल रही हूँ, लिखा हुआ नहीं है, यहाँ, वहां, कहाँ, है, नहीं, ये लफ्ज है। इसके ये नून गुन्ना है, इसमें इसमें जो है ये नून की आवाज हम नाक से निकालते हैं। और अच्छा, इसकी पहली तारीफ ये है नून गुन्ना की कि इस हुरूफ को हम नाक से निकालते हैं। जैसे हमने पढ़े ना, माँ, आया, खूबियां, यहाँ, वहां, नहीं, कहाँ, है। और इसकी अब दूसरी तारीफ ये है कि ये नून गुन्ना जो है, ये हुरूफ जो नून गुन्ना है हुरूफ, ये अल्फाज के आखिर में होता है, या इसके आगे कोई हुरूफ नहीं होता है, ये अल्फाज का आखिरी हुरूफ भी कहलाता है ना, माँ आखिरी हुरूफ है, माँ आखिरी हुरूफ नून गुन्ना, या आखिरी हुरूफ नून गुन्ना, खूबियां आखिरी हुरूफ नून गुन्ना, परछाइयां आखिरी हुरूफ नून गुन्ना, अच्छाइयां आखिरी हुरूफ नून गुन्ना, खुशियां आखिरी हुरूफ नून गुन्ना। ये इसके आगे ये हुरूफ जो है नून गुन्ना, ये अल्फाज के आखिर में होता है, या नून गुन्ना हुरूफ जो है वो अल्फाज का आखिरी हुरूफ कहलाता है। अच्छा, अब इसकी तीसरी तारीफ, नून गुन्ना की तीसरी तारीफ ये है कि इस ये नून गुन्ना का इस्तेमाल जो है वो हम एक से ज्यादा जमा के लिए करते हैं, यानी एक से ज्यादा। जैसे अभी मेरे पास चॉकलेट है, एक चॉकलेट मेरे पास है या आपके पास एक चॉकलेट है, अब ये चॉकलेटों का डब्बा है, ये चॉकलेट की जमा में इसकी ये नून गुन्ने के हुरूफ का इस्तेमाल जो है एक से ज्यादा जमा वाले जो अल्फाज होते हैं उसमें किया जाता है। जैसे खूबियां, अब एक इंसान में, आप में, या हमसे बड़े जो उस्ताद होते हैं, जो हमारे मौलवी साहब होते हैं, जो हमारे बड़े होते हैं, खूबियां, उनमें एक खूबी नहीं होती, खूबी यानी अच्छाई, उनके अच्छे काम, उनके अच्छे इखलाक, उनकी सबसे अच्छा बर्ताव, एक नहीं होता, बहुत सारी होती है, वो खूबियां हो गई ना जमा। अंग्रेजों, अब एक अंग्रेज नहीं है, एक अंग्रेज नहीं, एक अंग्रेज रहता तो अंग्रेज बोलते, अंग्रेजों, अंग्रेजों, अंग्रेजों में क्या है, बहुत सारे अंग्रेज है, इसकी ये जमा देखो नून गुन्ना जो है वो आखिर में है, अंग्रेजों। फिर फूलों, एक फूल है, एक से ज्यादा फूल है, फूलों, इसके आगे देखो नून गुन्ना है, फूलों, ये जमा में है। अब ये भी बात है कि ये फूलों, इसके आगे नून गुन्ना के आगे कोई हुरूफ नहीं है, ये जो है नून गुन्ना, इसमें दोनों तारीफ हमको नजर आ रही है कि ये जो है
پھولوں جو ہے نون گنا وہ جمع کے لفظ میں استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ حروف کا آخری الفاظ کا آخری حروف ہوتا ہے. یہ پرندوں، ایک پرندہ ہے. اب یہ بہت سارے پرندے ہیں. اب یہ نون گنا اس کے لفظ کے آخر میں ہے، پرندوں، اور اس کا ہم کو جمع بتلا رہا ہے، جمع دکھا رہا ہے کہ بہت سارے پرندے ہیں، بہت سارے پرندے ہیں. ہوا دو تعریف اس کی ہو گئی، اور ایک ہم ناک سے پڑھے پرندوں، یعنی ایک ہی الفاظ میں ہم کو تینوں تعریف دکھ رہی ہے نا بیٹا. ہم کو ایک الفاظ میں تینوں تعریف دکھ رہی ہے کہ اس میں نون گنا کا استعمال ہے. اور نمبر دوسری تعریف یہ تھی کہ یہ حروف کے الفاظ کے آخری حروف ہوتا ہے، اس کے آگے یا پھر یہ الفاظ کا آخری حروف کہلاتا ہے. اور نمبر 3 ہماری تیسری تعریف یہ تھی نون گنا کے لیے کہ یہ جو ہے جمع کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. خوبیاں، ایک سے زیادہ، بہت ساری خوبی. ایک خوبی رہتی تو یہ اچھا کام کرتا ہے، یہ وقت پر بچہ اسکول آتا ہے، نہیں، یہ بچہ وقت اسکول آتا ہے، صاف ستھرا رہتا ہے، اور پڑھتا ہے، ہر مضمون میں جو ہے اول آتا ہے، کھیل میں رہتا ہے، استاد سے اچھے ادب سے بات کرتا ہے، اپنے ساتھیوں سے بھی ادب سے بات کرتا ہے، اور بڑی خاموشی سے کلاس میں رہتا ہے، اور بڑے ادب سے ہر ایک کو سوال کرتا ہے. یعنی ایک بچے میں اتنی ساری خوبی ہے، ایک نہیں ہے، خوبیاں ہیں. تو تین تعریف نظر آئی ہمارے کو، آئی نا بیٹا. یہ نون گنا کا استعمال ہوا، خوبیاں، ناک سے نکالا گیا یہ خوبیاں. نون گنا جو ہے اس کو حروف کو ناک سے ادا کیا گیا، ناک سے نکالتے خوبیاں، اور یہ بولنے میں بہت اچھا لگتا ہے. دیکھو بیٹا، جیسے کہ ابھی ہم ایک جملہ بولتے ہیں، ہاں، وہاں پر بہت سارے بچے کھیل رہے ہیں، ہے نا، وہاں پر بہت سارے بچے کھیل رہے ہیں. غور سے سنو، وہاں پر جماعت میں سارے بچے بیٹھے ہیں. ابھی یہ جملہ ہے، ہاں. ابھی ہم ایک بچہ آئے گا، بہت سارے بچے، مس جماعت میں بہت سارے بچے کھیل رہے ہیں. وہ جملہ بولنے میں بھی اچھا لگتا ہے، سننے میں بھی اچھا لگتا ہے، اور اس جملہ کہنے میں تمیز بھی نظر آ رہی ہے نا. وہ جملہ کہنے میں ہم کو تمیز بھی نظر آ رہی ہے کہ یہ کتنے اچھے سے بول رہا ہے، سننے میں بھی اچھا لگتا ہے، بولنے میں بھی اچھا لگتا ہے. اور کیا ہوتا ہے، اس سے جو ہے ہماری جو نون گنا ہے، جو الفاظ کو ادا کرنے کی آواز جو رہتی نا، وہ ہم برابر ادا کرتے. تو اس سے جو ہے ہم کو ہمارے تلفظ جو ہے یہ ہمارا بالکل صحیح رہتا ہے. ہم کو جب آپ لوگ دیکھو بچپن میں آپ لوگوں کو جب یہ عادت پڑ جائیں گی ہے اور ہے بولنے کی، تو یہ جب آپ کو یہ عادت پڑے گی تو یہ خود آپ کو ہی آگے چل کر اچھا لگے گا. اور آپ اگر کسی سے آپ میں یہ عادت ہے کہ ہاں ہے، ایک بچہ ہے تو ہے، اور بہت سارے ہے تو ہیں، چیز ہے کہ تو ہے، بہت ساری چیزیں ہیں تو ہیں، یہ آپ پڑھیں گے، جب آپ خود بولیں گے تو آپ کو سننے میں بھی اچھا لگتا ہے. اگر آپ یہ بول رہے ہیں صحیح لفظ کے ساتھ ہے اور ہے کا ادائیگی کر رہے ہیں، لیکن سامنے والا جب کوئی ایسا بولتا ہے تو آپ کو نہیں اچھا لگے گا، نہیں آپ یہ ایسا نہیں ایسا ہے. اور ایک اسی طرح سے ہم پھول بولتے ہیں، پھول، دو چشمے ہے رہتا ہے، پھول، پھر، تو پھر کوئی بچے پھر پھول ایسا بولتے نا. یہ ابھی سے آپ لوگ جو ہے اپنی اس کو صحیح حروف کی ادائیگی جو ہے یہ ادا کرتے رہیں گے نا، تو بیٹا کیا ہوگا کہ آپ کو پڑھنے میں بھی اچھا لگے گا اور بولنے میں بھی اچھا لگے گا، اور آپ کی اردو صحیح ہوگی. صحیح ہے. اچھا، ابھی ہم کہاں تھے؟ خوبیاں. یہ ایک خوبی سے زیادہ ہے خوبیاں. آخر میں نون گنا ہے، آنکھ سے آواز نکلی ہے، اور یہ جمع میں ہے. انگریزوں، ایک نہیں، بہت سارے لوگ انگریز ہیں. تو انگریزوں. پھولوں، ایک پھول نہیں، بہت سارے پھول ہیں، باغ میں، چمن میں، گلشن میں، گلدان میں، پھول دستے میں بہت سارے پھول ہیں. پرندوں، آسمان میں بہت سارے پرندے اڑ رہے ہیں. درخت کی شاخ
پہ بہت سارے پرندے بیٹھے ہیں. جمع میں آیا نا بیٹا. خوشیاں. خوشیاں خوشیاں جو ہے ایک خوشی نہیں، بہت ساری خوشی ملتی ہے. کیسے ابھی آپ کے ابا باہر سے آفس سے آتے ہیں، آپ کے لیے مٹھائی لاتے ہیں، پیسہ دیتے ہیں، عید آتی ہے، کپڑے بنتے، تو آپ کو بہت ساری خوشیاں ملتی ہیں نا. ایک خوشی نہیں، بہت ساری خوشیاں. حروف کا آخری نون گنا ناک سے نکلا خوشیاں، اور اس کے آگے کوئی حروف نہیں ہے، اور یہ جو ہے جمع میں ہے. جہاں. اب یہ جہاں ہے. اب یہ جہاں مطلب یہ نام کے ساتھ بھی لگتا ہے. نور جہاں، نور جہاں، شاہ جہاں، یہ نام کے ساتھ لکھتے ہیں. لیکن یہ جہاں کون سا جہاں ہے؟ دنیا. دنیا جہاں ہے، دنیا. اب ایک جہاں، جہاں یعنی بہت بڑا جہاں ہے، بہت بڑی دنیا ہے، بہت بڑی جگہ ہے. ایک جگہ رہتی تو اس کو جہاں بولتے تھے، جہاں یعنی جیم الف جا اور ہے جہاں، ایک ہی جگہ. یہ ہے جہاں. جہاں بہت بڑی دنیا ہے، بہت بڑا ہے. ایک ہی نہیں ہے جہاں، بہت سارے جہاں میں پوری ملک آتی ہے یہ جہاں. رنگوں. اب ایک رنگ نہیں ہے، آپ لوگوں کو معلوم ہے، ہرا ہے، سفید ہے، لال ہے، پیلا ہے، کالا ہے، نیلا ہے، بلو ہے. ایک رنگ نہیں ہے، رنگوں. بہت سارے رنگ ہیں، بہت سارے رنگ ہیں. جانوروں. جانوروں. جانوروں ایک جانور نہیں ہے، بہت سارے جانور ہے، بہت سارے جانور ہے. تو جانوروں یہ جمع میں آیا ہے. تصویریں. اب ہم نے تصویریں کھنچوائیں، تصویریں بنائی، تصویریں جمع کی، ایک نہیں کی، بہت ساری کری، یہ جمع میں ہے. جوڑیاں. اب ہم جوڑیاں، اب ہم پکنک جاتے ہیں، آپ لوگ دیکھیں پکنک جاتے ہیں تو سب جو ہمارے استاد جو ہیں وہ بچوں کی دو دو جوڑی بنا کر، ایک جوڑی ایک دو ایسے ایسے جوڑی رہتی، جوڑیاں ہو گئی. یہ بھی جمع میں آیا. سمجھ میں آیا بیٹا؟ یہ ہو گئی نون گنا. اب نون کی دوسری قسم جو ہم نے نظم میں پڑھے تھے، نون گنا. اب یہ نون وسطی. اب یہ نون تو ہم کو معلوم ہے کہ آدھا لام رہتا ہے، اگر نقطہ نہیں ڈالے تو نون گنا، اور نون اس کے اندر نقطہ ڈال دیے بیچ میں، وہ کیا ہو گیا؟ نون پڑھتے ہیں. وسطی کے معنی ہے بیچ میں، درمیان میں. وسطی کے کیا معنی ہے؟ درمیان میں، بیچ میں. دیکھو یہ نون گنا ہے، آپ کو دکھ رہا ہے اسکرین پر ہے آپ کے، یہ نون گنا ہے. اس کو ہے وہاں یہاں کہاں پڑے. اب اس کو، اسی نون کو ہم نے یہاں پر نقطہ ڈالا بیچ میں، یہ دیکھو یہ نقطہ ڈالا ہم نے. لیکن آپ کو معلوم ہے اس کو بھی ہم نون گنا پڑھتے ہیں. نون گنا پڑھتے ہیں، ابھی آگے بتائیں گے ہم. اس کے اوپر، اس کے اوپر جو ہے، یہ جو ہے ایک چھوٹی سی علامت جو ہے، ایک آنٹ کی شکل میں، الٹی آنٹ کی شکل میں ڈالتے ہیں. یعنی یہ نون تو ہے لیکن ہم اس کو نون گنا پڑھ رہے ہیں. لیکن ہم اس کو، جیسے یہ نون ہے، نون گنا ہے، یہ نون گنا ہے. پھر ہم چلے چلے چلے، یہ نون کے اوپر نقطہ لگا ہے. اب یہ تو ہم پڑھیں گے، نون کو پڑھیں گے دکان، مان، سامان. لیکن ابھی اس کو ہم اور الفاظ میں پڑھیں گے، لیکن اس کو نون گنا میں پڑھیں گے. ابھی ہم آگے بتا رہے ہیں. ہاں، تو اس کے اوپر جو یہ ہے علامات یا یہ نشانی جو ہے وہ لگاتے ہیں، تو اس کو ہم نون ہوتے ہوئے بھی ہم اس کو نون گنا پڑھتے ہیں. ابھی آپ کو سمجھا؟ نون وسطی یعنی یہ نون گننے کے درمیان جو نقطہ لگتا ہے اس کو اور نون وسطی کہتے ہیں. اب دیکھیں گے یہ الفاظ ہم. اب دیکھو، اب ادھر سے غور سے دیکھیں گے آپ. یہ دیکھو الف مد آ، یہ آنق ہے، آنق. الف مد آ، نون قاف، دو چشمے ہیں،
आनक। अब ये सब कोई बोलता है आनक, आनक बोलता है नहीं इधर। इसको हम, ये आ गया नून, ये नून है, ये नून है, इसको हम नून वस्ता में पढ़ेंगे। कैसा पढ़ेंगे? अलीफ मदा, अलीफ मदा, नून गुन्ना, काफ, दो चश्मे है, ये हो गया आँख, आँख, आँख। अब इसको आनक, आनक नहीं कोई पढ़ता है, आँख पढ़ते। अब देखो नून है, नून है, ये नून है, इसको हम नून गुन्ना पढ़ रहे हैं, तो देखो ऊपर छोटा सा एक नून गुन्ने के जैसे अलामत लगाते हैं, या उसको हम उल्टा आठ की तरह, देखो किताब की जो है बड़ी खुशखती से लिखा जाता है, इसके लिए उसको बड़ा सजा सवरा कर लिखते हैं, लेकिन ये जो है ये उल्टा आठ की उल्टा आठ, 1 2 3 4 5 6 7 8 है ना, वैसा रहता है। तो इसको हम नून गुन्ना पढ़ेंगे, नुक्ता रहकर भी हम उसको नून गुन्ना ही पढ़ेंगे। आँख, क्या पढ़ेंगे? आँख। अब देखो इधर है ए, नून, काफ, दो चश्मे, पंख, क्या हो गया? पनक, क्या हो गया? ये पनक, पनक नहीं पढ़ते हम। अब इसको हम ऐसा पढ़ेंगे, नून वस्ता में आएगा ये पे, नून गुन्ना, काफ, दो चश्मे है। अब देखो ये हो गया पंख, पंख मतलब पंख, तो ये नून गुन्ना है, ये नून तो है, देखो ये नून तो है, लेकिन इसको हम नून गुन्ना पढ़ेंगे, ये ऊपर अलामत लगाएंगे, ये ऐसी नून गुन्ने की अलामत है, ये गोल एक छोटी उल्टे आठ की तरह उसको पंख बोलेंगे। क्या बोलेंगे? पंख। क्या कहेंगे? पे, नून गुन्ना, काफ, दो चश्मे, पंख। नून पढ़ेंगे, नून है, लेकिन हम उसको नून को नून गुन्ना पढ़ेंगे, ये ऊपर निशानी पंख। अब नीचे आएंगे हम, हे, नून, सीन, ई, हंसी, हंसी, क्या हंसी? कुछ नहीं, लफ्ज का मायनी है, हंसी भी नहीं, हंस, हंस, हंस जो जानवर का नाम है, हंसी, हंसी क्या है? नहीं। अब इसको हम तरतीबवार में नून वस्ता में कैसे आएगा? ये है, नून गुन्ना, सीन, छोटी ई, हंसी। देखो ये हंसी, हंसी। अब ये हंसी, ये नून तो है, ये बराबर नून वाला है, इधर नून है, लेकिन इसको हम नून गुन्ना में पढ़ेंगे हंसी, यानी हंसना। आया समझ में? अब ये है जीम, नून, गाफ, लाम, जंगल। है मायने? नहीं, न सुनने में अच्छा न बोलने में अच्छा, जंगल। अब इसको हम तरकीब में पढ़ेंगे, लिखेंगे, जीम, नून गुन्ना, गाफ, लाम। ये देखो ये हमने लिखा जीम, नून, गाफ, लाम, लेकिन ये नून के ऊपर हमको नून गुन्ना पढ़ना है, तो ऊपर हमने ये छोटी सी नून गुन्ने की एक अलामत लगाए इधर, ये इसको पढ़ेंगे जंगल। क्या पढ़ेंगे? जंगल। अभी मैं फिर एक बार बोल रही हूँ बेटा, नून वस्ता में हम जो है नून को, नून तो दिखता है, नून है, नून का नुक्ता है, लेकिन हम उसको नून गुन्ना पढ़ते हैं। जब हम उसको नून गुन्ना पढ़ते हैं ना, तो ये ऊपर एक नून, एक निशानी लगा देते छोटे से नून गुन्ने की, फिर इसको हम पढ़ते हैं आँख, पतंग, पंख, हंसी, जंगल। और इसकी तारीफ भी है, इसकी तारीफ क्या है? इसकी तारीफ ये है, हाँ, इसकी तारीफ ये है बेटा, जैसे नून मुन्ना की भी तारीफ है, ऐसे ये नून भाई की भी तारीफ है, नून वस्ता की भी
तारीफ है, इसकी तारीफ ये है कि ये जो है ये नून वस्ता का इस्तेमाल वाहिद, वाहिद यानी एक, एक के लिए, अकेला, ये एक इसके लिए किया जाता है, चाहे वो कोई भी चीज हो। जैसे मांग, मांग मतलब क्या है? अब ये मांग मतलब क्या है? एक तो बच्चों के सर पे हम निकालते हैं वो मांग रहती है ना, वो मांग। एक मांग रहती है मांगना, कि चलो ये हमारी ये मुराद पूरी, ये मांग ली है हमने, ये पूरा हो गया। दूसरी मांगे हमने, वो भी पूरा हो गया। मांग, एक ही मांग रही है ना। संग यानी मैं उसके संग, मैं अकेला उसके संग, साथ। मंगल, ये भी एक है, वाहिद, वाहिद यानी एक, एक से ज्यादा होता है वो जमा। आप लोगों ने पढ़े हैं इस इकाई दहाई सैकड़े में, पढ़े हैं आप लोगों ने। मांग, मांग एक, मांग लिया हमने। संग, साथ हो गया। मंगल एक। कमल, फूल, कमल का फूल देखा है आपने? कहाँ पर खिलता है? कीचड़ में खिलता है, और बहुत खूबसूरत होता है, लेकिन खिलता कीचड़ में है। चांद एक है। बुलंद, ऊंचाई एक ही होती है ना, बहुत सारे, सभी ऊंचे नहीं रहते, सभी ऊंचे नहीं रहते, एक बुलंद रहता है। मीनार बुलंद रहता है, जैसे दिल्ली का लाल किला एक बुलंद है। और आपको, आपने कभी नाम सुना होगा शायद, बाहर कोई बड़ी इमारत रहती है, आप जाते होंगे, वो एक ही इमारत आपको बुलंद दिखती होगी। पतंग, पतंग भी जो है बहुत ऊंची, एक ही रहती ना, पतंग भी एक ही रहती। उड़ाते तो सभी है, लेकिन हर एक के पास एक ही पतंग रहती है। रंग, अब हम कोई सी भी कलर का कपड़ा पहनते हैं, कोई भी कलर हमारे पास बैग का कलर रहता है। रंग, एक रंग, एक, बहुत सारे रंगों से नहीं, सिर्फ हमारे पास एक रंग। एक पेन, ब्लू पेन एक रंग, लाल पेन एक रंग, काला स्केच पेन एक रंग, हुआ ना। कांच, अब कांच जो है, अभी ये कांच जो है हमारे कबर्ड में रखती है, वो एक ही रहती है। टेबल पे रहता है कांच, वो भी एक ही रहती है। या हमारे दरवाजा रहता है या खिड़की रहती है, उसमें भी एक ही कांच रखी। सांप, सांप एक ही रहता है ना। अभी बहुत सारे सांप तो कोई नहीं देखा है, एक साथ सबको भागते हुए सांप किसी ने नहीं देखा है, एक सांप देखते हैं। आया समझ में? तो नून वस्ता जो है वो दरमिया, अल्फाज के दरमियान में लगता है बेटा, लेकिन उसको हम नून गुन्ना के तौर पर पढ़ते हैं। नून गुन्ना में जैसा पढ़ते, नून गुन्ना में पढ़ते हैं, और उसके ऊपर जो अलामात रहती है उल्टे आंट की तरह, वो नून गुन्ना की रहती है। और ये नून अवस्था जो है वो वाहिद, अकेला, एक चीज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आया आप लोगों की समझ में? मेरी समझ से आपको थोड़ा थोड़ा आ गया होगा। आगे इंशाल्लाह फिर इसके आगे जब आप बड़ी बड़ी क्लास में जाएंगे, कि आपको एक नई नई शक्ल में सामने आते जाएगा। लेकिन ये जब आपको याद रह गया ना बेटा, आप फौरन वो उसको भी समझने में आसानी होगी। अच्छा, अब ये देखो और पढ़ो, मेरे साथ पढ़ेंगे आपने। पाँव पोंछ, पाँव पोंछ, पाँव ये अपने खुद के पाँव। नून गुन्ना आया, नून वस्ता आया, लेकिन पढ़ा हमने उसको नून गुन्ना की तरह, पाँव पोंछ। दांत मांज, अब इसमें दोनों में, दोनों जुमले में नून वस्ता है, दांत मांज, लेकिन हमने पढ़ा नून गुन्ना में, दांत मांज। नंबर 3, चिड़ियों का घोंसला, चिड़ियों का घोंसला, इसमें नून गुन्ना भी इस्तेमाल है, हुरूफ है, और नून वस्ता भी है, लेकिन हम उसको नून वस्ता को नून गुन्ना की तरह पढ़ रहे हैं। चिड़ियों का घोंसला। चूल्हे का धुआं, चूल्हे का धुआं, चूल्हे का धुआं। अब ये आखिर में देखो धुआं, ये नून गुन्ना है, इसके आगे कोई हुरूफ है नहीं है, धुआं है। ये जमा की शक्ल में आया ना, जमा की शक्ल में आया। सांप का फन, सांप का फन, ये नून है, लेकिन इसके ऊपर नून गुन्ना की अलामत है, इसको हमने नून गुन्ना की तरह पढ़ा, सांप का फन। ठीक है, अभी आज समझ में आया बेटा?
ابھی یہ آپ لوگوں کے لیے گھر کام ہے. گھر کام میں آپ یہ لوگ یہ لکھیں گے ایک الفاظ، کیونکہ ذرا یہ نون وسطی کے ہیں تو اس کو آپ لوگ ایک الفاظ کو 3 بار لکھیں گے. ایک بار لکھیں گے چاند تارا چاند، اس میں نون کو بھی ہم نے نون گننا پڑا. آنکھ مچولی، آنکھ مچولی، اس کو بھی ہم نے نون وسطی ہے یہ نون گننا پڑا. بلند پہاڑ، نون ہے نون گننا پڑا ہم نے بلند پہاڑ. گیلا آنگن، گیلا آنگن، نون ہے نون وسطی ہے نون گننا پڑا ہم نے گیلا آنگن. دھنک رنگ، دھنک رنگ، دھنک. اب یہ دھنک تو آپ نے دیکھی ہوگی بارش میں، بارش کے موسم میں، جب بارش کا موسم آخری رہتا ہے نا تو جب آسمان دھنک نکلتی ہے 7 رنگوں والی، یہ ہندی میں دھنک ہے اور اردو میں اس کو ہم بولتے ہیں قوس قزح اور انگلش میں بولتے ہیں ریمبو. ابھی آپ لوگ کا مزید آگے آگے اللہ آپ لوگوں کو عمر دراز کرے، یہ جیسے جیسے آپ جائیں گے آپ کو یہ سب وہی الفاظ دیں گے لیکن اس کی شکلیں بدلی ہوئی رہیں گی اور تھوڑے ذرا اونچائی پر رہیں گے. گنگا بہتی ہے، گنگا نون ہے، اگر پڑھیں گے گنگا ہوگا، اس کو ہم نے نون کو گننا پڑا. گنگا بہتی ہے. بجلی کوندی، کوندی، بجلی کوندی، نون ہے نون گننا پڑا. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. آپ کا بہت بہت شکریہ، حاضران جماعت کا بھی شکریہ. ابھی وہ کیا گوگل فارم، گوگل فارم سر بولے گی. مس میں نے چیٹ باکس میں ڈال دیا ہے، آپ اس کو اوپن کروائیے. جی سر. آپ لوگ ہمیشہ کی طرح اب ماشاءاللہ آپ بہت کافی ہوشیار ہو گئے ہوں گے. یہ گوگل فارم ہے، کیا ہے، کلاس فرسٹ سبجیکٹ ہمارا جو ہے سبجیکٹ یعنی مضمون اردو، ٹاپک یعنی عنوان نون گننا اور 20 نمبر کا ہے اور آج کی تاریخ ہے 8 فروری سن 2021. اب یہ آپ کا نام آئے گا، یہ آپ کی اپنی اسکول آئیں گے. اب چلو یہاں سے ہمارے سوال شروع ہو رہے ہیں. مس وائس نہیں آ رہی ہے. اچھا سر. ہاں، سوال نمبر 1، ڈیش دیکھ اڑنے کا. اب یہ 2 ہے آپ کے پاس، اس میں سے صحیح جواب سن کر 2 الفاظ ہے، صحیح جواب سن کر وہ لکھیں گے. نمبر 2، نون گننے کی علامات بتاؤ. دیکھو یہ 2 ہے، اب اس میں سے نون گننے کی کون سی علامات ہے؟ 1 ہے، 2 ہے، اب اس میں سے آپ کو صحیح دیکھ کر لکھنا ہے. سوال نمبر 3، بچے کو کس کے سنگ اڑنا ہے؟ اب یہ 2 دیا ہے، الفاظ 2 ہے، اب آپ اس میں سے جو صحیح ہے وہ لکھیں گے، اس پہ ٹک کر دیں گے. آپ یہ ٹک کرنا ہے. ہاں بیٹا. سوال ہے نون. اب اسے کون سا نون کہا جاتا ہے؟ اب دیکھو نون ہے، اس کے اوپر کچھ علامت ہے تو یہ 2 آپ کو دیا گیا ہے. اسے کون سا نون کہا جاتا ہے؟ اس میں سے جو صحیح ہے اس کو ٹک کرنا ہے آپ نے. اور یہ نون گننا لفظ میں کہاں لگایا جاتا ہے؟ یہ بھی 2 ہے الفاظ، اس میں سے جو صحیح ہوگا آپ اس کو نشان کرنا ہے. جہاں اس لفظ میں کون سے نون گننے کا استعمال ہوا ہے؟ جہاں کون سے آخری حروف دیکھیں گے کون سا نون ہے. یہ 2 نون میں سے کون سا نون ہے جو صحیح ہے اس کو آپ صحیح ٹک مارک کرنا ہے. سوال ہے نون گننے کی
कितनी तरह के होते हैं, नून गुन्ने कितने तरह के होते हैं, ये जो है दिया है, अदद में दिया है, वो देखो आप, और जो सही है उसको सही का निशान लगाएंगे। अब अलीफ नून गुन्ना गाफ वाव रे, ये जोड़कर कौन सा लफ्ज बनता है? दो लफ्ज लिखा हुआ है, आप उसको जो सही है वो निशान लगाएंगे। किस नून गुन्ने में नुक्ता नहीं लगता है? किस नून गुन्ने में नुक्ता नहीं लगता है? दो दिया गया है, दो लफ्ज दिए गए, इसमें से जो सही है उसको आप टिक करेंगे। नून गुन्ना, इसे कैसे पढ़ा जाता है? इसे कैसे पढ़ा जाता है? अब दो दिया है, अब मैं पढ़ लूंगी तो आप फटफट बता देंगे, तो आप खुद ही देखो नून गुन्ना इसे कैसे पढ़ा जाता है, जो सही है उसको निशान लगाएंगे। और आपने ये हल कर लिया है तो इसको आप सबमिट जमा कर देंगे, सबमिट पे क्लिक कर देंगे।